अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 126 इंशाअल्लाह आसान कवायद के साथ। जो मेरे बहन भाई कुरान पाक सीखना चाहते हैं इंशाअल्लाह ये वीडियो उसके लिए हेल्पफुल साबित होने वाली है। तो आप जो है नई वीडियो के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, एक लाइक कर दें और अपनी जो है राय ज़रूर बताया करें कमेंट में, ताकि मैं आने वाली वीडियो में मज़ीद आपकी राय को शामिल कर सकूं। तो सबक शुरू करते हैं हम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल। वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर दाल इज़, व इज़। ज़ाल को नरमी से अदा करेंगे। अलिफ़ के ऊपर जब कोई अलामत होगी तो हमज़ा पढ़ा जाएगा, अलिफ़ को नहीं पढ़ेंगे, यानी कि हम यहाँ पे अलिफ़ नहीं पढ़ेंगे, हमज़ा पढ़ेंगे। ठीक है। यरफ़उ वा को पुर पढ़ा जाएगा। ठीक है। आइन को निकाल के पढ़ेंगे। यरफ़उ व इज़ यरफ़उ इब्राहीमुल, हमज़ा ज़ेर बा इब, बा साकिन है, हरूफ कलकला में से है। हरूफ कलकला 5 हैं। क़ाफ, मोटा क़ाफ, क़ा, बा, जीम, दाल। लेकिन ये हर सूरत में नहीं होते। जब ये साकिन होंगे तो हम क्या करेंगे, इन पे कलकला करेंगे। और कलकला क्या होता है कि जब अल्फाज अपने मखरिज से निकलता है तो वो फिर मुंह के अंदर लौटता है, घूमता है। ठीक है। हमज़ा ज़ेर बा इब, यूँ पढ़ेंगे हम, इब आराम से नहीं पढ़ेंगे, हमज़ा ज़ेर बा इब। ठीक है। थोड़ा सा हम डबल करेंगे आवाज़ को। हमज़ा ज़ेर बा इब, ग़ा के ऊपर खड़ा ज़बर है, जब भी रा के ऊपर खड़ा ज़बर होगा तो ग़ा को पुर पढ़ा जाएगा, यानी कि मोटा पढ़ेंगे। ग़ा खड़ा ज़बर ग़ा, हा खड़ी ज़ेर ही, इब्राही, मीम पेश लाम मुल, अलिफ़ को नहीं पढ़ेंगे, मीम के पेश को लाम के साथ जॉइंट करेंगे, मिलाएंगे। इब्राहीमुल, क़ाफ ज़बर क़ा, ये दो नुक्तों वाला क़ाफ हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। हमेशा का मतलब है कि इसके ऊपर कोई भी अलामत आ जाए इसकी सूरत तब्दील नहीं होगी। ठीक है। बिल्कुल जो है, यानी कि ज़बर आ जाए, ज़ेर आ जाए, पेश आ जाए, ये फिर भी मोटा ही पढ़ा जाएगा। कुरान पाक में 7 अल्फाज ऐसे हैं जो हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं। कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनकी सूरतें तब्दील होती हैं, यानी कि अगर ज़बर आ गया तो मोटा पढ़ेंगे, पेश आ गया तो मोटा पढ़ेंगे, अगर ज़ेर आ गई तो बारीक पढ़ेंगे। ठीक है। लेकिन 7 अल्फाज ऐसे हैं उनकी सूरतें चेंज नहीं होती, वो हर हाल में पूरी ही पढ़े जाते हैं। तो वो स्क्रीन पे हैं 7 अल्फाज जो हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं। ठीक है। आपने याद कर लेने हैं। तो पढ़ते हैं आगे सबक। मीम पेश लम मुल, इब्राहीमुल, मीम पेश लम मुल, इब्राहीमुल, क़ाफ ज़बर क़ा, वाव अलिफ ज़बर वा। अलिफ से पहले क्या है, पिछले अल्फाज पर ज़बर है। अलिफ तो हमेशा खाली होता है, लेकिन हमने देखना है उससे पहले अल्फाज पर अगर ज़बर है तो फिर अलिफ मद है, एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। ठीक है। तो यहाँ पे हमने इस अलिफ को एक अलिफ के बराबर खींचना है, क्योंकि ये हरूफ मद्दा में से है अलिफ। ठीक हो गया। इब्राहीमुल क़वा, क़वा, आइन ज़ेर आई, आइन को निकाल के पढ़ेंगे। दाल ज़बरदा, इब्राहीमुल क़वाइद, मीम ज़ेर मी, नून ज़बर लाम नल, अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा। बा ज़बर या बई, तो या साकिन है, उससे पहले अल्फाज पर ज़बर है। जब भी या साकिन हो और पहले अल्फाज पर ज़बर हो तो वो याए लीन होगा। याए लीन को जल्दी से पढ़ा जाता है और याए मद को खींच के पढ़ा जाता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि याए मद कौन सा होता है। ठीक है। ये याए लीन है, आपने याद रखना। देखिए ये या भी साकिन है और ये या भी साकिन है, दोनों पे जज़म है, लेकिन फ़र्क क्या है कि या तो साकिन है, पिछले अल्फाज पर क्या है, इससे पहले अल्फाज पर ज़बर है, तो ये या लीन है, जल्दी से नरमी से पढ़ेंगे। ये या साकिन है लेकिन इससे पहले अल्फाज पर ज़ेर है, तो ये या मद है।
1 پوائنٹ یا 1 الف کے برابر کھینچ کے پڑھا جائے گا، یہ والا یا، ٹھیک ہو گیا، یہ حروف مدہ میں سے یا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ حروف مدہ 3 ہیں، الف واو یا۔ الف میں نے آپ کو ابھی بتایا تھا، یہ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مد ہوتی ہے، یا ساکن ہے اس سے پہلے زیر ہو تو یا مد ہوتی ہے، اور تیسرا لفظ ہے واو مد، ٹھیک ہے، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے پیش ہو تو وہ واو مد ہوگی، انشاءاللہ ہم وہ آگے بھی پڑھیں گے۔ تو یہ 3 جو ہیں حروف مدہ ہیں، بار بار قرآن پاک میں آتے ہیں، اپنے یاد رکھنے ہیں۔ حروف لین 2 ہیں، ٹھیک ہے، یا اور واو۔ تو یہاں پہ یا آ گیا ہے، آگے پڑھیں گے۔ تازیتی من البیتی و اسماعیل، حمزہ زیر سین، اس سین میں سیٹی والی آواز ہوگی، میم کے اوپر کھڑا زبر ہے، 1 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ و اسماعیل، یہ کون سی یا ہے ابھی میں نے آپ کو بتائی ہے، کمنٹ میں لازمی بتانا ہے یہ والی یا کون سی ہے، ٹھیک ہے۔ و اسماعیل، تو وقف کریے، وقفے لازم ہے یہاں پہ۔ آخری لفظ جب ہم وقف کر رہے ہوتے ہیں، اگر زبر زیر پیش ہوگی تو تینوں ختم ہو جاتی ہیں، آخری لفظ کو ساکن کر کے پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ و اسماعیل ربنا تقبل منا، غا کو موٹا پڑھیں گے، با کے ساتھ جوائنٹ کریں گے، با میں تھوڑی سختی ہوگی تشدید کی وجہ سے، ٹھیک ہو گیا۔ را زبر با، ربا زبر با، ربا، نون الف زبر نا، الف مد ہے، 1 پوائنٹ کھینچیں گے، ربنا، تا زبر تا، قاف کو موٹا پڑھیں گے، با کے ساتھ جوائنٹ کریں گے، قاف زبر با، قب، تقبا زبر لم، بل، تقبل، میم زینن من، نون تشدید والا ہے، غنہ کریں گے، نون الف زبر نا، منا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ نون مشدد میں اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوگا۔ مشدد کس کو بولتے ہیں؟ تشدید کو۔ یہ 3 دندوں والی ہے، یہ تشدید ہوتی ہے۔ جب بھی قرآن پاک میں آپ نون اور میم پہ دیکھو تو وہاں غنہ کر کے پڑھیں گے۔ غنہ ناک میں آواز لے جا کر ٹھہرانے کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی میں کروں گی، آپ سنیں۔ حمزہ زیر نون، ان، نون زبر نا، کاف زبر کا، ان کا، حمزہ زبر نون، ان، حمزہ کو نون جزم سے ملائیں گے۔ اچھا، نون ساکن کے بعد اگر حروف اخفاء میں سے کوئی لفظ آ جائے تو نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے، یہاں اخفاء کا رول ادا ہوگا۔ تو حروف اخفاء کتنے ہیں؟ حروف اخفاء 15 ہیں۔ اگر ان میں سے نون ساکن یا تنوین کے بعد، کیونکہ نون ساکن کا بھی وہی رول ہے اور تنوین کا بھی وہی رول ہے۔ تنوین کس کو بولتے ہیں؟ تنوین کہتے ہیں 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو، ٹھیک ہے۔ اگر ان کے بعد بھی حروف اخفاء میں سے کوئی لفظ آئے گا تو ہم کیا کریں گے؟ وہاں پہ اخفاء کر کے پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو آگے انشاءاللہ میں آپ کو آسان لفظوں میں سمجھاتی رہوں گی، جیسے جیسے لفظ آئیں گے تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ تو پڑھتے ہیں۔ حمزہ زبر نون، ان، تا زبر سین، تس، ان تس، تو یہاں پہ الف اور لام نہیں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تا کے زبر کو سین کے ساتھ ملائیں گے تشدید کی وجہ سے۔ ان تس، سین زبر سا، میم زیر یا، می، یا مد ہے کیونکہ یا سے پہلے والے الفاظ پر زیر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یا مد کو 1 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے۔ ان تسمی، عین پیش لام، عل، الف کو نہیں پڑھیں گے، عین کو ڈائریکٹ لام سے ملا کے پڑھیں گے۔ ان تسمیع، عین زبر ع، لام زیر یا، لی، میم پیش مو، انت السمیع العلیم۔ آیت مکمل ہوئی، آخری لفظ پر پیش ہے، ڈراپ ہو جائے گا، میم ساکن پڑھا جائے گا۔ انک انت السمیع العلیم۔ اب ہم مکمل آیت کی کریں گے تلاوت اور شروع کرتے ہیں تلاوت، آپ ہمارے ساتھ رہیں۔
وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ صدق اللہ العظیم۔ آج کا سبق ہمارا یہاں تک تھا۔ ہم نے مکمل آسان تجوید کے ساتھ ایک آیت پڑھی اور بہت آہستہ آہستہ پڑھی سمجھنے تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ تو آج میں اجازت چاہوں گی، اگلا سبق انشاءاللہ کل ہوگا۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ حافظ۔